रात से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद अकाउंट से थप्पड़ थप्पड़ के इस वक्त हम सदाएं ट्विटर पर हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं। ये क्या थप्पड़ थप्पड़ की इस वक्त सदाएं हो रही है? किसने थप्पड़ मारा है, क्यों मारा है, किसको मारा है? ज़रा वजाहत करना चाहेंगे आप इस थप्पड़ की? आपकी गाड़ी के अंदर से जब सामने पुलिस है, आप फ्रंट सीट पर मौजूद हैं, आप ड्राइवर को कह रहे हैं कि जाने दो, पुलिस रोक रही है, लेकिन आपका ड्राइवर वहीं पर रुक गया। आप अचानक से गाड़ी से उतरे बड़े दबंग अंदाज में और लोगों को इशारा किया और तमाम तर लोग आपके पीछे पीछे आ गए। वो क्या हुआ था, बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम जी, जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। एक बार फिर से आज हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शेर अफजल मरवत खान साहब मौजूद हैं। शेर अफजल मरवत साहब, आप इस वक्त अगर कहा जाए कि पूरे KPK में छाए हुए हैं तो गलत ना होगा, क्योंकि जिस तरीके से कन्वेंशंस को आप लीड कर रहे हैं, PTI इससे बहुत ज़्यादा खुश है, कारकुनान आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। कैसा लग रहा है लोगों का जोश और जज्बा KPK का? जी, KPK खैबर पख्तूनख्वा मेरा सूबा है, मेरा खून है, मेरा इलाका है। मुझे यहाँ के लोग, इनके रिवायात, इनके खून के जज्बे का इल्म है और था, और पूरे एतमाद से मैं गया था। मेरा एतमाद सच्चा साबित हुआ। KP उठा, पश्तूनों ने तमाम जबर, तमाम फिस्ताइयत, तमाम ज़ुल्म और चंगेज़ियत के हथकंडों को तोड़ते हुए ये साबित कर दिया कि वो आज भी अपने असलाफ के अमानत के अमीन हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ। अब आगे इंशाल्लाह बलूचिस्तान जा रहा हूँ। शेर अफजल मरवत साहब, हमने वीडियो देखी आपकी गाड़ी के अंदर से जब सामने पुलिस है, आप फ्रंट सीट पर मौजूद हैं, आप ड्राइवर को कह रहे हैं कि जाने दो, पुलिस रोक रही है, लेकिन आपका ड्राइवर वहीं पर रुक गया। तो वो क्या हुआ था, क्या सीन था? और आप अचानक से गाड़ी से उतरे बड़े दबंग अंदाज में और लोगों को इशारा किया और तमाम तर लोग आपके पीछे पीछे आ गए। वो क्या हुआ था, बताइएगा। अमूमन ऐसे हालात में मैं गाड़ी खुद चलाता हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी नाखुशगवार तजर्बे हुए। ज़बरदस्ती मुझे कई जगहों पे रोकने की कोशिश की गई। जब अगवा करना चाहते थे उस वक़्त अटक में इन्होंने यही कोशिश की, और मैंने जो है ऐसे गैर कानूनी हथकंडों के आगे हथियार नहीं डाले। गाड़ी जो है मैं भगा ले जाता था। उस वक़्त 2-3 गाड़ियाँ मेरे साथ होती थी। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह 10 से 15 गाड़ियाँ भरी हुई मेरे साथ होती हैं। और ये जब हम जा रहे थे मर्दान, तो वो पुलिस ने ज़बरदस्ती हमें उतारना चाहा। रोड इन्होंने ब्लॉक किया था। वो जो ब्लॉक करते वो मैंने खुद हटाए। मैंने जो मेरे साथ ड्राइविंग सीट पे मेरे दोस्त बराजमान थे, उसको मैंने कहा वो थोड़ी सी अगर चुस्ती दिखा देता तो हमें उतरना ना पड़ता, लेकिन चूंकि वो पहली दफ़ा ऐसे हालात को फेस कर रहा था। लेकिन अगर आप वहाँ से भाग जाते, उसको आप तोड़ देते, तो पीछे से आपको पुलिस घेर लेती, आपका पीछा भी कर सकती थी ना। वो भाई, मैं जब उतरा हूँ तो उस वक़्त भी वो मुझ पे हाथ डाल सकते थे ना, तो मैं चाहता था कि ये डालें। मैं चाहता था कि ये मुझ पे हाथ डालें, मुझ पे लाठियाँ बरसाए, मेरे साथ ज़ुल्म जबर करें, ताकि पूरा पाकिस्तान देखें कि PTI के साथ क्या हो रहा है। वो तो उन्होंने मसलियत के से काम लिया। मैं तो हमेशा इस तरह आगे जाऊंगा और मैं तो सीना आगे करूंगा। तो गार्ड शार्ट्स क्यों नहीं रख लेते कोई अपने आगे पीछे, कोई, ताकि आपको जिस तरह आपको धक्के लगते हैं, कोई इधर से आपको धक्का दे रहा होता है, कोई इधर से सेल्फी ले रहा होता है, कोई गार्ड्स वार्ड क्यों नहीं रख लेते आप अपने साथ? बहुत सारे गार्ड्स होते हैं। आप देखिए ना उस वीडियो में जो लोग हैं प्राइवेट, वो सारे मेरे अपने लोग हैं ना, और वकलाएं मेरे साथ। कम से कम उस वक़्त भी पुलिस वाले 15 थे, और हमारे साथ अपने लोग जो थे वो 40-45 थे, पीछे थे। तो लिहाजा वो पुलिस हमें नहीं रोक सकती थी। उनको अंदाज़ा हो गया था कि न्यूमेरिकली हम ज़्यादा हैं उनसे। तो कन्वेंशंस ख़त्म होने के बाद बॉडी में पेन वेन, दर्द वर्द तो होता होगा ना रात को जब सोते होंगे? धक्के बहुत ज़्यादा लगते हैं, लेकिन ये मुंतज़िमीन की नाअहली है। उनको चाहिए कि मुझे कोई सेफ सा रास्ता दिया करें। ये भी एक धमकी आई है कि कोई सुई चबोएगा चलते हुए। अब उस वजह से बुलेट प्रूफ जैकेट आप देखते होंगे मैं पहन के जाता हूँ। अच्छा। लेकिन ये उनका काम है ना कि मुझे कोई इस तरह गाड़ी से मैं उतरूँ और मैं ये धक्कम फील से बच सकूँ। वर्कर जो है उनकी मोहब्बत है, वो सेल्फियाँ लेना चाहते हैं। रात से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद अकाउंट से थप्पड़ थप्पड़ के इस वक्त हम सदाएं ट्विटर पर हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं। ये क्या थप्पड़ थप्पड़ की इस वक्त सदाएं हो रही है? किसने थप्पड़ मारा है, क्यों मारा है, किसको मारा है?
ذرا وضاحت کرنا چاہیں گے آپ اس تھپڑ کی؟ جس نے مارا ہے مارنے والی کے ساتھ محبت کا اظہار کیا ہے تاکہ اس کا جو چہرے کی گولائی تھوڑی سی ترچی ہو گئی تھی وہ صحیح ہو جائے. نہیں لیکن شیر افضل مروت صاحب لوگ تجسس میں ہیں, سسپینس بہت زیادہ کریٹ ہو گئی ہے کہ آخر یہ ہوا کیا ہے, کیونکہ ہمیں یاد ہے کہ 9 اپریل کو جب خان صاحب کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا اس رات بھی ہم نے تھپڑ تھپڑ کی آوازیں وہ نون لیگ کی جانب سے جو ہے ٹرینڈ چلائے جا رہے تھے تھپڑ کے, آج آپ لوگ چلا رہے ہیں. کیا اس وقت کی طرح جو کہ غلط پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا آج بھی غلط پروپیگنڈا ہے؟ دیکھیں تھپڑ کے لیے کوئی بھی دوسرا چہرہ منتخب ہو سکتا تھا اگر من گڑت ہوتی, سمجھ گئے نا, لیکن یہ مجھے اس کے پیچھے حکیمانہ حرکت نظر آتی ہے. کوئی حکیم جو ہے تصحیح کر رہا تھا, چہرے کی گولائی کو درست کر رہا تھا. لیکن خاتون پر تھپڑ یہ تھوڑا سا نامناسب بات یا پھر غیر مناسب یا پھر غیر اخلاقی یا پھر یہ حقیقت سے تھوڑی سی دور بات نہیں لگتی آپ کو؟ یہ میرا خیال ہے کہ مکافات عمل ہیں, کوئی عرش سے تھوڑی سزا ملی ہے, بڑی بدزبانی کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف. پہلے تو میرے خیال میں غلط پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں, لیکن یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ تھپڑ کے پیچھے محرکات کیا تھے. افضل مروت صاحب آپ کا وقت قیمتی ہے, بڑے سنگین الزامات آپ پر بھی پی ٹی آئی کے اندر بہت سے لوگ لگا رہے ہیں. کیا مقصد ہے ان لوگوں کا, اور بہت سے ایسے بھگوڑے جو کہ اس وقت بھاگ چکے ہیں اور دشمن کے علاقار بنے ہوئے ہیں, ان کو کیا پیغام دیں گے جو کہ اس وقت باہر ملک میں چھپے ہوئے ہیں اور ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ پاکستان کی ریاست کے خلاف حرض سرائی کرنے والے جتنے لوگ مجھ پہ جتنا گن تھوپ سکتے ہیں وہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے. پاکستان میرا ملک ہے, اس کے خلاف بکواس کرنے والے, بولنے والے یا بکنے والے یا بارک کرنے والے, ان تمام لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ ہم آپ کی ہستی کو جو ہے نیست و نابود کر دیں گے. آپ ویلاگ کریں گے, آپ غلاظت پھینکیں گے, انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ نے مس گائیڈ کرنے کی کوشش کی, نوجوان نسل کو آپ نے غلط راستے پہ آج سے ہم نے اعلان کیا ہوا ہے کہ ایسے بدتینیت, بدفطرت اور غلط انداز میں یہ جو چہرے سامنے آ گئے ہیں, خصوصاً جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں, ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کریں. ان کی روزی روٹی پاک فوج پہ بونگنے کی وجہ سے چل رہی ہے. کیا آپ اس وقت ہمارے جو ویورز ہیں ان سے مطالبہ کریں گے کہ ان بھگوڑوں کے ان کو بائیک آؤٹ کیا جائے, ان کے چینلز کو, ان کی ریچ کو ڈاؤن کیا جائے تاکہ پروپیگنڈا جو کرتے ہیں پاکستان کے خلاف, پاکستانی اسٹیٹ کے خلاف, ان کو ناکام بنایا جائے؟ بالکل, میں پاکستان تحریک انصاف کے تمام فالوورز اور تمام پاکستانیوں کو کہتا ہوں کہ جو شخص یہ جو مہدی ہے اس کے چینل کا بائیکاٹ کریں تاکہ اس کو رزق کے لالے پڑ جائیں. یہ فوج پہ عرضہ سرائی کر کے اپنا رزق کماتا ہے. پاکستان تحریک انصاف اور تمام پاکستانی ایسے شخص کی بیہودہ ویلاگ دیکھنے سے پرہیز کریں, ان فالو کریں تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ, تاکہ اس کو بھی پتہ چلے کہ پاکستانی قوم محب وطن ہے, پاکستانی صرف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. ایسے راہ کے ایجنٹوں کے منہ پہ تھوکنا بھی گوارا نہیں کرتے. اور خان صاحب نے بھی اس حوالے سے کوئی گائیڈ لائن جاری کی ہے ایسے لوگوں کے خلاف؟ جی, میں اس پہ بولا ہوں جلسوں میں بھی, اور اب ہماری پالیسی ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے پی ٹی آئی کے لوگوں کو علیحدہ کر دیں جو پی ٹی آئی کو غلط ورکر کو غلط طور پہ ورغلا رہے ہیں اور اسی کا فائدہ اٹھا کے اپنی دکانداری چلا رہے ہیں, اپنا رزق کما رہے ہیں. ہم نے نوجوان نسل کو بتانا ہے کہ ریاست ہماری ہے, فوج ہماری ہے, پاکستان ہمارا ہے. ان لوگوں کے پیچھے چل کے پی ٹی آئی کا نقصان ہوتا ہے جو ہم آئندہ نہیں ہونے دیں گے. اے پی کے کے بعد کیا اب پنجاب میں بھی دمادم مست قلندر ہونے جا رہے ہیں؟ جی ہاں, انشاءاللہ آ رہے ہیں بڑے زور و شور کے ساتھ, اور الحمدللہ پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں. پنجاب میں اگلے 15 دنوں میں سما بدل جائے گا. تو پٹھان تو آپ کے بقول اپنے امتحان میں کامیاب ہو گئے ہیں, کیا جو پنجاب کے لوگ ہیں وہ کامیاب ہو پائیں گے؟ انشاءاللہ توقعات سے بڑھ کے کامیاب نکلیں گے, وہ بھی نکلیں گے, اور ایسے نکلیں گے کہ پورا پاکستان نکلتا ہوا نظر آئے گا. بہت بولنا چاہیں گے پنجاب والوں کے لیے پنجابی کا ڈائیلاگ تو میں پہلے پڑھوں گا, یاد کروں گا کہ کون سا ڈائیلاگ جو نہیں, وہ جاگ پنجابی جاگ والا جو ہے وہ تو اس منحوس نے نعرہ لگایا تھا. ہم تو کوئی ایسا نعرہ دیں گے پنجاب کو کہ پنجاب بھی مست ہوگا,
इंशाल्लाह जल्दी नारे के साथ आ रहे हैं. बहुत बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शेर अफजल मरवत साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, और वो सवालात जो कि आपको जहनों में थे हमने कोशिश की है कि इनसे पूछे जाएं. जहांगीर खान को दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़ नासिर.